बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 14 अक्टूबर और दिन है मंगल का, और आज का दिन बहुत ही अहमियत का हामिल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, ख़ासतौर पर क्योंकि आज इमरान खान से मुलाकात का दिन है। जो लिस्ट तैयार की गई जी, इस मुलाकात के हवाले से एक तो जी बैरिस्टर गौहर आज जाकर इमरान खान को मिलेंगे, सलमान अकरम राजा की मुलाकात होगी, नियाजुल्लाह नियाजी का नाम इस लिस्ट में शामिल किया गया, और इसके अलावा बुशरा बीबी की फैमिली की भी मुलाकात आज करवाई जाएगी। आपको हैरानगी होगी कि ये पूरा अमल मुकम्मल हुआ। सोहेल अफरीदी को इमरान खान की हिदायत के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 90 अरकान ने मुंतखब किया और मुत्तहद होकर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को पैगाम दिया कि हम एक हैं, और आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और आवाम पर इतना जुल्म किया कि हमारे जितने भी धड़े थे वो आज इकट्ठे होकर आपके खिलाफ लड़ रहे हैं। जैसा इमरान खान ने इन तमाम लोगों को बेनकाब किया, इन डाकुओं को, इन डकैतों को मजबूर कर दिया कि अपने इख्तलाफात साइड पर रखकर इकट्ठे हो जाओ, अगर तुमने अपनी बका को यकीनी बनाना है और अब तुम्हारी बका इसी में है कि इकट्ठे हो जाओ। वो इकट्ठे हो गए और सारे मिलकर अब इमरान खान से लड़ रहे हैं। उसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी जितने धड़े थे उनको भी ये एहसास हुआ कि यार इकट्ठे हो जाओ, और अगर इकट्ठे नहीं हुए तो हमें इस्टेब्लिशमेंट और उनके प्यार करने वाले एक एक करके ख़त्म कर देंगे, लिहाजा तमाम महाजों को ख़त्म किया जाए। लेकिन व्यूअर्स, अफसोस की बात ये हुई कि बैरिस्टर गौहर आपको दूर दूर तक कहीं नज़र नहीं आए। ये पूरा अमल मुकम्मल हुआ, लोगों ने वोट डाले, जो असम्बली के रास्ते थे नाकाबंदी की गई, लोगों को चेक करके उस हदूद में जिसका तयन किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स की तरफ से, उनको जाने की इजाज़त मिलती है। लेकिन हमें बैरिस्टर गौहर का कोई बयान इस पूरे अमल में कहीं नहीं मिला। बैरिस्टर सैफ सर, उन्होंने ज़रा कोशिश की है हाथ पाँव मारने की। उन्होंने कहा कि इमरान खान का सिपाही जो है वो आ गया है, तो पंजाब को इतनी ज़्यादा तकलीफ क्यों हो रही है। तो उनका हमेशा टारगेट पंजाब होता है। बहुत ही अच्छा हो कि बैरिस्टर सैफ केपी से उठें और पंजाब में जाकर लोगों को लीड करें और तहरीक चलाएं, लेकिन वो बयानबाजी करें, क्योंकि जो आने वाली काबीना है या आने वाली जो एक नई इस वक्त हमें तहरीक इंसाफ के अंदर जो क़यादत नज़र आ रही है, ये इनके करीब होने के लिए इस किस्म के बयान दे रहे हैं। लेकिन बैरिस्टर गौहर सर पूरे लापता थे और आज इमरान खान से मुलाकात के लिए पहुंच रहे हैं। और दोस्तों, इनका काम यही है कि पैगाम पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का लेकर अडयाला जेल जाना, और दोनों सूरतों में आज बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हो सकती है, और ऐन मुमकिन है कि इस मुलाकात को रोक लिया जाए, क्योंकि ये खबर जब इमरान खान तक पहुंचेगी, जो उन्होंने टेक्निकली नॉकआउट किया है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को, तो ऑब्वियसली उसका अब एक रिएक्शन भी आएगा और फिर अगला लाएमल इमरान खान साहब जो देंगे। व्यूअर्स, आज जो पाकिस्तान की अदालत का दरवाज़ा खटखटाया गया और तारीख बदल गई है, और अब फैसले की घड़ी आन पहुंची है, जब पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतीक शाह ने समाअत के बाद 4 सफ़ात पर मुश्तमिल एक हुक्मनामा जारी किया। इस तहरीरी हुक्मनामे के मुताबिक गवर्नर ये बताएं कि वो नौ मुंतखब वज़ीर-ए-आला से हलफ लेने के लिए कब दस्तयाब होंगे। नंबर 1, मजीद उन्होंने ये लिखा कि रिकॉर्ड से जाहिर नहीं होता कि वज़ीर-ए-आला के इंतखाब के बाद ये अमर नामुमकिन हो गया कि गवर्नर नए वज़ीर-ए-आला से हल्फ लें। आपको रीजनिंग पेश करनी पड़ेगी कि आप नए गवर्नर से, नए वज़ीर-ए-आला से गवर्नर साहब जो हैं वो हल्फ क्यों नहीं ले रहे। फिर दूसरी चीज़, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा कब 9 मुंतखब वज़ीर-ए-आला से हल्फ लेने के लिए मुयस्सर होंगे। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल को दोपहर 1 बजे से पहले अपना जवाब जमा करने की हिदायत की है। व्यूअर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जी बहुत सारे धड़े आपको नज़र आएंगे। इस मामले के ऊपर पाकिस्तान का मीडिया भी जी इस वक्त डिवाइड है, और वो लोग जो लॉ के स्टूडेंट हैं और इनका ताल्लुक इस्टेब्लिशमेंट के धड़ों से है या फिर पाकिस्तान की हुकूमत से, अब वो भी चीख कर कह रहे हैं कि अकल को हाथ मारो, और पाकिस्तान के आइन में बड़ा वाज़े लिखा हुआ है। मैं बहुत सारे लोगों को सुन रहा था, मुनीफ फारूक साहब हैं, इसके अलावा वो लोग जिन्होंने दावे किए कि ये अली बिन गंडापुर को हिला नहीं सकेंगे। खैर, अली बिन गंडापुर भी गए और नया वज़ीर-ए-आला इमरान खान की मर्जी का असर वो भी आ गया,
اور پھر وہ لوگ جو عمران خان کے بالکل اپوزٹ اوپینین رکھتے ہیں اور ترجمان ہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے، اب وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب آئین کے ساتھ ہم کھڑے ہیں۔ ان میں دو نام جی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ ایک تو اشتر اوصاف صاحب، بہت ہی سینئر لائر ہیں پاکستان مسلم لیگ نون سے، بے شک ان کا تعلق ہے لیکن لاء کے اوپر ان کی بہت زیادہ گرفت ہے، اور ان معاملات کے اندر بھی اشتر اوصاف صاحب آئین کے ساتھ ہمیں آج کھڑے ہوئے نظر آئے۔ اشتر اوصاف صاحب یہ کہتے ہیں کہ آئین میں آئینی عہدوں کے حوالے سے استعفے کی منظوری کا کوئی تصور نہیں ہے۔ علیم مین نے استعفیٰ دینے کا اعلان کیا، نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب میں ووٹ بھی دیا، اب کوئی ابہام نہیں، سارے عمل میں آئین کی منشا پوری ہوئی، کوئی ابہام دیکھتا ہے تو شاید اس نے آئین نہیں پڑھا۔ پھر دوسری بات، نون لیگ میں جو دھڑے بازی ہے، عقیل صاحب آئے، بیرسٹر عقیل صاحب، اب ظاہر بات ہے سر وہ بھی قانون کے طالب علم ہیں، اور انہوں نے کیا کہا کہ ایک طرف نون لیگ کا وفد جو ہے وہ فضل الرحمان صاحب کے پاس گیا، اور دوسری طرف یہ تمام شخصیات جو کہہ رہی ہیں کہ ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہوں گے، آپ جائیں اور جا کر بے شک اسے عدالت میں چیلنج کریں، لیکن اب ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اور آئین کیا کہتا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے استعفے کو گورنر سے منظوری کی ضرورت نہیں ہوتی، اور یہ صرف اور صرف ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ تو سر ایک واضح تفریق جو ہے آپ کو پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر بھی ملے گی۔ ویورز، ایک خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ خرم ذیشان صاحب کو، جنہیں کل پشاور میں بغیر نمبر پلیٹ کے گاڑی نے روکا، 5 لوگ تھے جی اس گاڑی میں، اور بتایا جاتا ہے کہ انہیں اغوا کرنے کی کوشش کی گئی چونکہ وہ رش والی جگہ تھی اور وہ لوگ اس میں کامیاب نہیں ہو سکے، اور پھر ان کو چھوڑ کر ہی چلے گئے۔ خرم ذیشان صاحب نے سینٹ کے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں جی، جس کے کاغذات واپس لینے کی آخری تاریخ جو ہے وہ 18 اکتوبر ہے۔ اب دیکھیں ہوگا کیا کہ خرم ذیشان صاحب جو ہیں وہ یقیناً سینیٹر منتخب ہوں گے۔ اگر مشال یوسف زئی ہو سکتی ہے، وہ افریدی ہو سکتا ہے جو ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہا، تو پھر خرم ذیشان ایک اور عمران خان کا سپاہی جو ہے وہ ایوان میں پہنچنے کی تیاری کر رہا ہے۔ تو گاڑی کا رکنا، اغوا کرنا، سر اب تو یہ پاکستان میں کام سی بات لگتی ہے۔ ہم نے تو سر پاکستان کو کوریا بنا دیا، مقبوضہ کشمیر میں بھی شاید کوئی رولز اینڈ ریگولیشنز، قانون نام کی کوئی چیز ہوگی، لیکن پاکستان میں قانون نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ آئین مکمل طور پہ معطل ہو چکا، آپ کو آئین جو ہے وہ فرد واحد کا نظر آئے گا۔ پاکستان میں وہ کانسٹیٹیوشن جو پاکستان کی عوام کے لیے بنایا گیا اور پاکستان کی عوام اس کا مرکز ہے، وہ قانون، وہ آئین ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہا، صرف فرد واحد کا قانون جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اب خبر سر یہ بھی آ رہی ہے کہ سعد رضوی، انس رضوی سمیت تحریک لبیک پاکستان کی قیادت پر انسداد دہشت گردی کے جی مقدمات درج کر لیے گئے، اور ایف آئی آر کے مطابق سعد رضوی نے پسٹل سے سیدھی فائرنگ کی جس سے ایس ایچ او زخمی ہو کر ہلاک ہو گیا، اور انس رضوی نے بھی رائفل سے فائرنگ کی جس سے پولیس افسران زخمی ہوئے۔ مقدمے میں 302 یعنی قتل کی دفعات جو ہیں وہ شامل کی گئی، اور پولیس کے مطابق مظاہرے میں 3000 سے زائد افراد ڈنڈے، پتھر، پیٹرول، بمز اور اسلحہ لے کر سڑکوں پر نکلے تھے، یہ ان کے اوپر الزام ہے۔ اب سعد رضوی کہاں ہیں؟ پولیس کے سر ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ انہیں ہلکی سی چوٹیں آئی، اب یہ ہلکی سی چوٹیں کتنی ہیں یہ نہیں بتایا گیا، مگر وہ ان کی تحویل میں ہیں اور بالکل ٹھیک ہیں، اور پولیس کے پاس اس وقت موجود ہیں، اور تحریک لبیک پاکستان جو ہے جی مکمل طور پر خاموش ہے۔ اب پاکستان کے اندر ہم نے آج نیتن یاہو کو تو اپنی ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر دیکھا، لیکن اس ملک کے اندر اس احتجاج کو کرنے والوں کا ایک ٹکر نہیں چل سکا۔ اس ملک میں عمران خان کی تصویر کو پاکستان کے مین سٹریم میڈیا پر بلر کر کے ہیڈ لائنز میں لگایا گیا، یہ آپ کو قبول ہے، لیکن نیتن یاہو صاحب کی جو تقریر ہے اسے آپ لائیو دکھائیں گے۔ تو سر پاکستان سر بدل گیا ہے۔ ہم یہ جو نعرے لگایا کرتے تھے نا کہ ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے، تو سر یہاں پر تسلیم اور تقسیم دونوں کا رواج جو ہے وہ چل پڑا ہے پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر۔ اب چیزوں کو نارملائز کر کے پیش کیا جا رہا ہے کہ جناب اسرائیل کی بات کرنا، نیتن یاہو کو ٹیلی ویژن پر دکھانا، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ ایک عام سی بات ہے اور کسی کو اس میں کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ سر جنگل کا قانون پاکستان میں رائج ہو چکا ہے، فرد واحد کا قانون اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے، اور اس کا ایک نتیجہ تحریک لبیک پاکستان کے اس جو احتجاج تھا اس کو کس طرح سے روندا گیا، بلڈوز کیا گیا، اس کی شکل میں سامنے آیا۔ خبر کے مطابق سر ایک یہ بھی اس میں اینگل ہے
کہ احتجاج मुलतवी करने के हवाले से बताया जाता है जी कि जो मरकजी रुकन है रुकन शूरा के अमीर बलूचिस्तान मुफ्ती वजीर अहमद रिजवी साहब उनसे मुतल्लिक एक बयान सोशल मीडिया पर ही चल रहा है, जिसमें उन्होंने कहा कि मुल्क भर में इस वक्त जो एहतजाज जारी है इसे ख़त्म कर दें। बरोज़ जुमा 17 अक्टूबर पूरा पाकिस्तान दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में हाजिर हो, अगला लाएमल वहाँ पर इसका ऐलान जो है वो किया जाएगा। लेकिन बाद में जी एक और इसकी तरदीद आ गई और उसके बाद ये कहा गया कि वो फैसला होगा जो मेन क़यादत बताएगी, अभी एहतजाज मुलतवी करने का कोई फैसला नहीं हुआ। बहुत सारी जी शहादतें हो गई हैं, दोनों तरफ से नुकसान हुआ, लेकिन अगर कोई पाकिस्तान में पुलिस वाला शहीद होता है तो सर उसका भी हमें उतना ही दुख है जितना इस एहतजाज में शामिल तमाम बच्चों का, तमाम बुज़ुर्गों का पाकिस्तान में इस वक्त जी सोग मनाया जा रहा है। कहा ही जाता है कि एक तरफ से शाबाश मिल रही है और दूसरी तरफ से लोग जो हैं वो इस वक्त दुखी हैं। मसला सर यहाँ पे ये है कि पाकिस्तान में इक़्तिदार पर काबिज की जितनी भी आपको लौट नज़र आ रही है ना, ये सिर्फ अपनी कुर्सी को और अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए आपको इस तरह के काम करते हुए नजर आएंगे। पुलिस या ब्यूरोक्रेसी या फिर बाबू लोग जो हैं ये आलाकार हैं। असल में इस वक्त जो हुक्म है वो अमेरिका का चल रहा है। आपने देख लिया ना कि शहबाज शरीफ साहब ने वही काम किया जो उन्हें आता है, और डोनाल्ड ट्रंप ने जब उन्हें दावत खिताब दिया तो उन्होंने वही काम किया जिसके वो माहिर हैं, तारीफों के पुल बांधे। नोबेल इनाम तो सर उनको नहीं मिला, लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने उनके बारे में क्या कहा, वही कहते हैं कि मैं एक बार फिर अजीम सदर को नोबेल अमन इनाम के लिए नामजद करता हूं। ट्रंप इस इनाम के लिए एक निहायत शानदार उम्मीदवार हैं। मैं आपकी मिसाली क़यादत को सलाम पेश करता हूं। जब वो खिताब कर रहे थे ना डोनाल्ड ट्रंप साहब, तो उन्होंने मुड़ के देखा कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ किधर हैं, तो उन्होंने कहा जी वो तो बिल्कुल पीछे खड़े थे। उन्होंने कहा कि आप आकर ज़रा खिताब करें और क्या आप वही बात करना चाहेंगे जो आपने मुझसे कही थी। अब ये कौन सी बात थी, और लोगों ने इस हवाले से जी कुछ गेस वर्क किया है, कुछ स्पेकुलेशंस इस वक्त हो रही हैं। शायद वो अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बनने की बात थी, इसराइल को तस्लीम करने की बात थी, या फिर वही किरदार जो पाकिस्तान की हुकूमत हमेशा से करती रही कि आपके हम साथ हैं, बंद कमरों में आप वादे करके आए और प्रैक्टिकली जो कुछ पाकिस्तान में जिस तरह से लोगों को कुचला जा रहा है, तो ये आप बतौर एग्जाम्पल अमेरिका के सामने रखेंगे कि देखें जी लोग जो इसराइल के खिलाफ एहतजाज करने के लिए आए और जो अमेरिकन एम्बेसी में जाकर याददाश्त पेश करना चाहते थे, देखिए हमने उनके साथ क्या सलूक किया। सर ये एग्जाम्पल्स कोट हो रही होंगी ना कहीं ना कहीं। यहाँ के जो एम्बेसडर्स हैं, जो सफ़ीर हैं दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के, उनको ये पता चल रहा होगा कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान नाम की कोई जमात है और हज़ारों की तादाद में लोग निकले और उनका सिर्फ मकसद ये था कि वो इस्लामाबाद तक मार्च करें और एक याददाश्त पेश करें इसराइल के हवाले से, फ़लस्तीनियों के हवाले से, और उसे बुनियाद बनाकर इन्होंने अमेरिका को खुश किया है। और उससे एक और ख़बर जो इस हवाले से मीडिया पर गर्दिश कर रही है, ख़बर के मुताबिक हुकूमती ज़राए ने कहा कि मजहबी जमात की क़यादत को ये बता दिया गया था कि उन्हें रैली की इजाज़त नहीं दी जा सकती और ना ही माजी की तरह उनको कोई सहूलत या रायत दी जाएगी। उन्हें हर सूरत एहतजाज ख़त्म करना होगा। इस दौरान TLP के मार्च में मौजूद कारकुनों की तादाद भी कम हो गई। कल रात भी गैर सरकारी सतह पर TLP को एंगेज किया जा रहा था, मगर सरकारी ज़राए के मुताबिक TLP ने शर्त रखी कि उनको गिरफ्तार कारकुनान को फौरी तौर पर रिहा किया जाए, मरने वाले कारकुनान को दियत और ज़ख्मियों को मुआवजा दिया जाए, जब्त किया गया कीमती सामान और रकम वापस की जाए जिसमें बहुत सारा सोना और कैश शामिल है। इसके साथ साथ TLP ने यह भी मुतालबा किया कि हुकूमती वज़रा जिन्होंने सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की है वो अपने अल्फाज पर माफ़ी मांगे, मगर ज़राए के मुताबिक इस बातचीत के दौरान TLP को यह जवाब दिया गया कि वो कारकुन जो बेगुनाह हैं उन्हें तो रिहा कर दिया जाएगा, मगर तशद्दुद में मुलव्विस कारकुनों को कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। उनकी फौरी रिहाई नहीं हो सकती, जबकि दियत और मुआवजे के मुतालबे पर जवाब दिया गया कि मुतादिद पुलिस एहलकार भी TLP के तशद्दुद का निशाना बने। इस दौरान हुकूमत ये भी बाबर कराती रही कि TLP को आगे बढ़ने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी, क्योंकि TLP का पुरतशद्दुद एहतजाज और मुजाहिरीन का एक माजी है, इसलिए बातचीत उस वक्त ही आगे बढ़ेगी जब TLP एहतजाज ख़त्म करेगी। फिर यह भी बताया जाता है कि सरकारी ज़राए के मुताबिक TLP ने यह भी मौक़िफ़ इख्तियार किया कि वो इस्लामाबाद में मरकज़ी अमरीकी सफारतखाने जाकर सिर्फ एहतजाजी मरासला देकर एहतजाज ख़त्म कर देगी, मगर TLP के माजी के पस मंज़र इसकी भी इजाज़त नहीं दी गई। हुकूमती ज़राए ये भी बताते हैं कि इसके बावजूद गुज़श्ता शब 2 बजे तक मामलात खुश असलूबी से आगे बढ़ रहे थे, मगर फिर अचानक डेडलॉक पैदा हुआ
اور TLP نے مطالبہ کیا کہ وہ صرف ادارے سے مذاکرات کرے گی، مگر جواب میں ادارے کی طرف سے ڈیمانڈ رکھی گئی کہ پہلے دھرنا ختم کیا جائے، مگر TLP نے انہیں ان کی نہیں مانی اور مطالبہ دہرائے تو قانون نافذ کرنے والے ادارے جو پہلے سے تیار بیٹھے تھے انہیں آپریشن کے ذریعے احتجاج ختم کروا دیا گیا۔ دیکھیں بات پتہ کیا ہے، جب آپ اسی نرسری سے نکلیں گے نا تو ایک دم سے آپ کو جمہوریت یاد آ جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو کچھ آپ لوگوں نے کیا وہ درست تھا، جو لوگ شہید ہوئے اور دونوں طرف سے جو شہید ہوئے، سر ان کے گھر کی رکھوالی کون کرے گا، ان کے بچوں کو کون پالے گا، یہ تمام سوالات ہیں۔ شہادتیں سر مذہبی جماعت کی تحریک لبیک پاکستان کی زیادہ ہوئی ہیں اور دوسری طرف سے 5 کا فگر آ رہا ہے، اور وہ بھی انہوں نے جو باقی 1-2 لوگ ان کے ہیں، باقی لوگ جو ہیں وہ تحریک لبیک پاکستان کے ہیں، لیکن نمبر اس سے کہیں زیادہ ہیں۔ آپ ویڈیوز اٹھا کر دیکھیں تو آپ کاؤنٹنگ کریں، آپ کو ان کے نمبرز اور ان ویڈیوز میں جو اس وقت سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں، وہ جو لاشیں پڑی ہیں وہ آپ کو زیادہ نظر آئیں گی، اور جو ایکچوئل نمبر ہے وہ اس سے کہیں زیادہ ہے۔ کچھ جنازے بھی پڑھائے گئے جس کی دیت کی بات کی جا رہی ہے، تو ریاست کبھی بھی ایسا نہیں کرتی۔ آج پاکستان تحریک انصاف نے سر ان کے ساتھ کھڑے ہو کر نہ صرف آج نو منتخب جو وزیر اعلیٰ ہے سہیل آفریدی، اس نے اپنی پہلی تقریر کے اندر کیا کہا، اس نے مذمت کی اور باقاعدہ سپورٹ کا اعلان کیا، اور جو کچھ 26 نومبر کو ہوا وہ یہ کہتے ہیں جناب کہ اس کا ایک ایکشن ری پلے تھا اور ہم اس کی بھرپور طریقے سے مذمت کرتے ہیں۔ سر جمہوری قوتیں اور جمہوری طاقتیں ایسے ہی بیہیو کرتی ہیں۔ آج پاکستان کے اندر سر ایک اور کام ہونے جا رہا ہے، اور تفصیلات کے مطابق بتایا جاتا ہے جی کہ اگلے چند گھنٹے انتہائی اہم ہیں اور اسلام آباد کو سیل کرنے کی خبریں ہیں۔ یونیورسٹیز اور جتنی بھی کلاسز ہوں گی ان کو آن لائن کر دیا گیا، اور پھر یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ انٹرنیٹ بند ہوگا۔ PTSL نے یہ بھی اعلان کیا کہ آج صبح 11 بجے سے ملک بھر میں انٹرنیٹ بند ہو سکتا ہے، وائی فائی کے علاوہ دیگر انٹرنیٹ سروس بھی بند ہو سکتی ہے۔ PTSL کے مطابق یہ معمول کی مینٹیننس کا کام ہے، لیکن خبر کچھ اور تھی، اور لوگ یہ بتا رہے تھے کہ کوئی بہت بڑا آپریشن ہونے جا رہا ہے، اور جب سے سعد رضوی اور تحریک لبیک پاکستان کے جتنے بھی لوگ تھے ان کے ساتھ جو بھی سلوک ہوا، لوگ احتجاج کر رہے ہیں اور سڑکوں پر آئیں گے، اور اسلام آباد کے حوالے سے خبریں بتائی جاتی ہیں، لیکن کنفرمیشن جو ہے وہ مرکزی قیادت کی طرف سے نہیں ہوئی۔ جب آپ نے قیادت کو گرفتار کر لیا تو اعلان کون کرے گا، لوگوں کو لیڈ کون کرے گا، یہ سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ یہ بھی خبر آ رہی ہے جی کہ پاکستان میں سوشل میڈیا ایپس ٹھیک سے کام نہیں کر رہی۔ آپ کے واٹس ایپ جتنے بھی جو کالز ہیں آپ ملا کر دیکھیں، یہاں سے لندن سے، برطانیہ سے، پوری دنیا سے لوگوں نے کوشش کی تو وہاں پر یہ پرابلم ضرور پائی جاتی ہے، سپیڈ بہت سلو ہو گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ VPN کے ذریعے فیس بک اور ایکس تک رسائی جو ہے وہ صرف آپ ممکن بنا سکتے ہیں۔ ان ایپس کو بھی ایک طرح سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور اس خبر یہ آ رہی ہے کہ کوئی بہت بڑا احتجاج ہے جس کے تناظر میں یہ تمام بندوبست جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی۔ پاکستان کے لیے بہت ساری دعا کیجیے گا، اور میں جاتے جاتے ایک پیغام آپ تمام دوستوں کے لیے۔ ہمارے جی ایک ریگولر لسنر ہیں ملیشیا سے، قاری شاہد فاروقی صاحب ریگولر لسنر ہیں، اور آج انہوں نے ایک بات کہی، وہ کہہ رہے تھے کہ میں منتظر رہتا ہوں کہ پہلے آپ کا ویلاگ آئے گا یا عمران ریاض کا آئے گا، تو جس کا بھی پہلے آتا ہے میں سن لیتا ہوں۔ تو آپ کا قاری شاہد فاروقی بھائی بہت شکریہ کہ آپ منتظر رہتے ہیں ہمارے ویلاگ کا۔ انہوں نے ایک بات کہی، انہوں نے کہا کہ جب دن کا میں آغاز کرتا ہوں تو جو بھی ویلاگ میرے سامنے آتا ہے، عمران ریاض یا میرا، وہ سنتے ہیں، اور میں اس تلاش میں رہتا ہوں، اس امید سے کہ شاید کوئی ہمیں پاکستان سے کوئی اچھی خبر ملے۔ سر پاکستان کو تو شاید نظر سی لگ گئی ہے، جب اس ملک کے اندر شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ سب کچھ امریکہ کے حوالے کر دیں تو پیچھے رہ کیا جاتا ہے؟ آپ کی خودداری کہاں تھی جب آپ ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے ان کی تعریفیں کریں؟ سر اتنی تعریفیں تو نیتنیاہو نے نہیں کی جتنی تعریفیں آپ نے کر دی، اور جب وہ تعریفیں کرنے کے بعد واپس گئے نا تو جو برطانوی وزیر اعظم ہیں انہوں نے ان کو دیکھا مسکراتے ہوئے، اور جو پیچھے لوگ کھڑے ہوئے تھے وہ سب پریشان تھے کہ یار یہ شہباز شریف صاحب کو ہوا کیا ہے؟ تو سر ہمارے ملک کو سر نظر لگ گئی ہے، یہ جو پاکستان میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اقتدار کی کرسیوں پر، یہ پاکستان کے ساتھ کچھ اچھا نہیں کر رہے، یہ بہت برا کر رہے ہیں۔ تو خبریں اچھی نہیں ہیں، خبریں ہر طرف سے بری ہیں، لیکن ایک چیز دوستو، کسی نے مایوس نہیں ہونا، کیونکہ مایوسی کفر ہے، اور بہت جلدی یہ جو لمبی تاریک رات ہے بہت جلدی ختم ہوگی،
اور پاکستان میں جمہوریت کا سورج ہمیں بہت جلدی دیکھنے کو ملے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.